आमीन आमीन आमीन। बहुत बहुत शुक्रिया बेटा जी। खुदावंद आपको बरकत अता करे और हमेशा अपने जलाल के लिए कसरत से इस्तेमाल करता रहे, और इसी तरह आप हर रोज़ खुदावंद के ज़रूर गीत गाते रहें और दुआ करते रहें। बहुत बहुत शुक्रिया जी आप तमाम परस्तारों का जिन्होंने रूह और सच्चाई के साथ खुदावंद की परस्तश की है और अपने होंठों का नजराना अता किया है। हमारी दुआ है कि ये तमाम की तमाम परस्तश खुदावंद के हजूर बखूर की मानत कबूल हो। मैं ईमान रखता हूं कि खुदावंद का तख्त जो है वो लग चुका है, उसके पाक हजूरी और रूह कुद्दुस की मामूरी इस वक्त इस जगह पर मौजूद है। अब वक्त है कि हम खामोश हों और खुदावंद हमसे हम कलाम हो। हम दुआ करेंगे कि खुदावंद आज कसरत से अपने बेटे को इवेंजलिस्ट ब्रदर सुहेल भट्टी को अपने जलाल के लिए खर्च और इस्तेमाल करें। हम दुआ करेंगे तमाम परस्तारों के लिए कि खुदावंद हमेशा उन्हें अपने जलाल के लिए खर्च और इस्तेमाल करें। मैं दावत दूंगा भाई साबर महराज को। प्लीज ब्रदर जी आप अपने माइक को अनम्यूट करें और दुआ में रहनुमाई करें। थैंक यू पास्टर जी। हम खुदावन का शुक्र करते हैं। कद्दूस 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 पूरी कुदरत वाले खुदा, तेरा शुक्र, तेरी तारीफ, तेरे नाम को चला लो। ए बाप तुझे मुबारक कहते हैं, तेरा शुक्र करते हैं आज की सारी प्रस्तिश के जितने बहन भाइयों ने खुदावन इसमें हिस्सा लिया। खुदा उन सबको बरकत दे, उनके घरानों को बरकत दे। और ए बाप तेरा शुक्र हम करते रहे, तुझे मुबारक कहते रहे, क्योंकि तू अजीम खुदा है, तू लश्करों का खुदा है, तू हमारा बाप है। ए खुदा तेरा शुक्र है, खुदा तेरा खास तौर पे बच्चों के लिए तेरा शुक्र हो जिन्होंने खुदा तेरी हमदो सुना, उनके घरानों को बरकत दे। ए खुदा हमारा ईमान है कि आज की प्रस्तिश के वसीले तेरा तख्त लग गया है, और अभी जब तेरी आवाज को सुनने का तेरे खादम भाई सुहेल को तेरे पाक लहू में छुपाते हैं। और ए खुदा जो भी आज तूने उन्हें कलाम दिया पाक रूह के जरिए, तेरा बंदा जब कलाम का बीज बोता है तो हमारी जिंदगी में 30 गुना 60 गुना बल्कि 100 गुना फल लाए। और ए खुदा में फसल दे कि ना सिर्फ हम सुनने वाले हों बल्कि इस कलाम पर अमल करने वाले, क्योंकि तेरा कलाम जिंदगी देता है, बरकत देता है, जुए तोड़ बंधन तोड़ता है, ये बंद बंद गुदे गुदे से गुजर जाता है, जिंदगियां बदल देता है। बाप तेरा शुक्र हो, तेरा शुक्र हो। यीशु जी पूरी जमात को तेरे पाक लहू में छुपाते हैं और भाई के लिए दुआ करते हैं। खुदा अपने खादम को कसरत से इस्तेमाल करना, हिकमत और दनाई दे, ताकि वो जब तेरा बंदा कलाम के बेद खोलता है तो यीशु जी हम सब बरकत पाएं और सीखें और इसके मुताबिक हम जिंदगी गुजारें और हमेशा तेरी गवाही दे सके कि तू ही अजीम खुदा है। यीशु जी सारी जमात को तेरे पाक लहू में छुपाते हैं और भाई सहेल के लिए ब्रू पाक का मसा बरकत और जोर मांगते हैं यीशु के नाम से, आमीन आमीन आमीन। बहुत बहुत शुक्रिया भाई साबर। खुदावंद आपको और आपके घराने को कसरत से बरकत अता करे। अब वक्त है कि हम खुदावंद की जिंदा पाक कलाम को सुनेंगे। मैं बड़ी इज्जत एहतराम के साथ दावत दूंगा इवेंजलिस्ट ब्रदर सुहेल भट्टी को कि वो आए और खुदावंद के जिंदा पाक कलाम को शेयर करें। आज मेरी जिसे कहते हैं ना कि दावत को उन्होंने कबूल किया है, क्योंकि सिस्टर रुखसाना की इमरजेंसी थी, उनकी भाभी हॉस्पिटल में दाखिल थी तो उन्हें वहाँ जाना था। तो मैं शुक्रगुजार हूँ सबसे पहले ब्रदर सुहेल का कि उन्होंने फौरी तौर पर हाँ किया और इस मर्जी को पूरा किया। गॉड ब्लेस यू। वेलकम ब्रदर सुहेल भट्टी। थैंक यू पास्टर जॉन लतीफ और जितने लोग भी आज इबादत में मौजूद हैं, जो दूर से सुन रहे हैं, जो नहीं आए, उनके लिए भी खुदा का शुक्रगुजार हैं। मेरा ईमान है कि वो व्हाट्सएप और फेसबुक के जरिए इस कलाम को सुनेंगे और सारी शुक्रगुजारी खुदा यीशु मसीह के नाम को पहुंचे और सारा जलाल उसी के नाम को हो। जिस तरह खूबसूरत वर्शिप की गई, हम दो सना की गई, तो अब वक्त है कि हम सुनेंगे और खुदा अपने कलाम में से बात करेगा। हमारा जो मौजू पिछला कलाम जब मैंने आप लोगों से जिक्र किया, जिसका कलाम मैंने शेयर किया, वो खुदा की बादशाही के मुतालिक था।
اور بس اب یہ تھوڑی سی کریکشن ہے، خدا کی مرضی نہیں بلکہ خدا کی بادشاہی ہے، آسمان کی بادشاہی۔ تو جو پہلا ٹاپک جو میں نے گزشتہ 2-3 ہفتے پہلے آپ لوگوں سے شیئر کیا کہ آسمان کی بادشاہی، مسیح کی بادشاہی، خدا کی بادشاہی کیا ہے اور اس میں کون سے لوگ داخل نہیں ہوں گے۔ تو میں نے آپ سے 6 طرح کے لوگوں کا تذکرہ کیا تھا کہ 6 طرح کے لوگ جو ہیں آسمان کی بادشاہی میں داخل نہ ہوں گے، اور جن کو مجھے اور آپ کو کلام سنانے کی ضرورت ہے اور ان کو انکرج کرنے کی ضرورت ہے تاکہ وہ خدا کی اور آسمان کی بادشاہی کے وارث ٹھہر سکیں۔ تو ہم نے 6 باتیں سیکھی تھیں، 6 طرح کے لوگ کون ہیں جو آسمان کی بادشاہی میں داخل نہ ہوں گے۔ یہ ایک ریویژن ہے پچھلے کلام کی، کیونکہ اگلا مضمون اسی سے ریلیٹڈ ہے اور یہ مکمل ہو جائے گا آج ٹاپک۔ پہلی بات تھی بدکار لوگ، دوسری ریاکار لوگ، اور تیسرا تھا جو بچوں کی مانند نہ بنے، اور چوتھا تھا جو نئے سرے سے پیدا نہ ہو، اور پانچواں تھا انسانی جسم رکھنے والے لوگ، اور چھٹا پوائنٹ تھا 2 دلے لوگ۔ یہ لوگ، یہ ایک کیٹیگری ہے، یہ ایک لسٹ ہے کلام کے مطابق، حوالہ جات کے مطابق نئے عہد نامہ میں، جس کو پالوس رسول بڑی تفصیل سے بیان کرتا ہے، اور یسوع مسیح اور پاک روح کی تحریک سے جو اسے کلام ملا اور اس نے اس کلام کو پیش کیا اور بتایا۔ آج ہم دیکھیں گے کہ اب کون سے لوگ ہیں۔ پہلے ہم نے سیکھا کہ وہ کون تھے جو نہیں جا سکتے، لیکن آج ہم دیکھیں گے وہ کون سے 6 لوگ ہیں جو آسمان کی بادشاہی میں داخل ہوں گے۔ آج ہم اس بات کے بارے میں سیکھیں گے، جس طرح ابھی بھائی نے دعا کی، اور دعا کے اندر انہوں نے ایک لفظ کا ذکر کیا، بھید، کہ خدا اپنی کلام کے بھید ہم پر اشکارا کرے۔ تو میرے عزیزو، اس سے پہلے کہ ہم اپنے کلام، اپنے ٹاپک کی طرف بڑھیں کہ خدا کی بادشاہی اور خدا کی بادشاہی میں کون سے وہ 6 لوگ ہیں جو داخل ہوں گے، اس سے پہلے کہ ہم کلام کی طرف بڑھیں، میں درخواست کروں گا کسی بھائی سے بھی، یہاں جو کوئی بھی پہلے حوالہ نکالے متی رسول کی انجیل اور اس کا 13 باب اور اس کی 10 سے 11 آیت پڑھی جائے۔ جو پہلے نکال لے، جو ریڈی ہے وہ پڑھے۔ جی۔ شاگردوں نے پاس آ کر اس سے کہا کہ تو ان سے تمثیلوں میں کیوں باتیں کرتا ہے؟ اس نے جواب میں ان سے کہا، اس لیے کہ تم کو آسمان کی بادشاہی کے بھیتوں کی سمجھ دی گئی ہے مگر ان کو نہیں دی گئی۔ کلام کے پڑھے جب برکت ہو، آمین۔ تھینک یو پاسٹر صاحب، تھینک یو۔ یہاں پر متی رسول یہودیوں کو لکھتا ہوا نظر آتا ہے، کیونکہ متی کی انجیل یہودیوں کو لکھی گئی، اور اس میں وہ شاگرد جو ہیں وہ یسوع مسیح سے بات کرتے ہوئے نظر آتے ہیں۔ یہاں سوالیہ نشان ہے 10ویں آیت میں، جس طرح پاسٹر جان لطیف نے آپ کے سامنے اس آیت کو پڑھا۔ شاگردوں نے پاس آ کر اس سے کہا، تو ان سے تمثیلوں میں کیوں باتیں کرتا ہے؟ یہ کوشچن تھا، اور اس کا جواب یسوع مسیح دیتے ہیں۔ اسی سوال کا جواب یسوع مسیح دیتے ہوئے نظر آتے ہیں، اور یسوع مسیح نے اپنے مبارکہ الفاظوں کے ساتھ اس کو بیان کیا اور ان سے کہا، مخاطب ہو کر کہا، اس نے جواب میں ان سے کہا، لکھا ہے اس لیے کہ تم کو آسمان کی بادشاہی کے بھیدوں کی سمجھ دی گئی ہے مگر ان کو نہیں دی گئی۔ یہ اس سوال کا جواب تھا۔ اب آج ہم دیکھیں گے آسمان کی بادشاہی، خدا کی بادشاہی، مسیح کی بادشاہی کا بھید۔ یہ کون سے بھید ہیں جس کی سمجھ شاگردوں کو دی گئی، اور یہودیوں کو جو کہ شریعت کے عالم تھے، جو کلام سے معمور تھے، پرانے عہد نامے کی ایک ایک بات کو رٹے ہوئے تھے، زبانی یاد تھی ان لوگوں کو، اور اس کے مطابق اپنی زندگی بسر کرتے تھے، اور موسیٰ کو اپنا روحانی لیڈر مانتے تھے، اور اس کے مطابق یسوع مسیح ان سے تمثیلوں میں بات کرتا ہے، لیکن وہ تمثیلوں میں بات سمجھ نہ پاتے۔ تو شاگردوں نے جب یسوع مسیح سے سوال کیا تو یسوع مسیح نے کہا کہ تم کو آسمان کے بھیدوں کی سمجھ، آسمان کے بھیدوں کی، یہاں جمع کا لفظ استعمال ہوا ہے، بھید، بھید سے بھیدوں نکلا، اور یہاں پر آج ہم ایک بھید کے بارے میں بات کریں گے، خدا کی بادشاہی کا بھید۔ اور جس طرح آپ کے سامنے آیت پڑے گی کہ یسوع مسیح نے جواب میں کہا بھیدوں کی سمجھ دی گئی ہے۔ آسمان اور کی بادشاہی، خدا کی بادشاہی اور یسوع مسیح کی بادشاہی کا ذکر مرکز کی انجیل میں 5 دفعہ ملتا ہے، لوکا کی انجیل میں
33 दफा मिलता है, यूहन्ना की इंजील में 9 दफा मिलता है और मत्ती की इंजील में खुदा की बादशाही के बजाय आसमान की बादशाही 34 दफा इस्तेमाल किया गया है। मेरे अजीजों, इसकी मुनादी पहले यूहन्ना बपतिस्मा देने वाले ने की, फिर खुदा यीशु मसीह ने खुद पाकरू नजूल होने के बाद शागिर्दों से की। और इसके ये तालीम हमें बाइबल मुकद्दस में आसमान की बादशाही और खुशखबरी की तालीम इसी इन हवाला जात में दी जाती है। और खुदा यीशु मसीह ने कहा मत्ती की इंजील में तौबा करो क्योंकि आसमान की बादशाही नजदीक आ गई है। और ये बादशाही क्या थी? खुदा की बादशाही मेरे अजीजों एक भेद है। एक भेद का मतलब है ऐसी बात या ऐसा काम जो अभी तक अश्कारा ना हुआ हो, जो छुपा हो या खुदा ने अभी तक जाहिर ना किया हो, लेकिन खुदा ने अपने मंसूबा के मुताबिक इस भेद को बनी इसराइल कौम नहीं बल्कि नए ऐद नामे की कलीसिया पर अश्कारा किया। इस भेद को और उन भेदों को लफ्ज तफसील के साथ अपने शागिर्दों को, जो कि पहली सदी की कलीसिया 12 लोगों पर मुश्तमिल थी, उसके बाद शागिर्द बढ़ते गए और यीशु मसीह के करीब बैठकर उसके कदमों में बैठकर उन्होंने इन कलाम को, इन भेदों को सीखा। ये वो भेद है जो खुदा ने अपने बेटे यीशु मसीह के वसीला से बनी इसराइल कौम पर नहीं, उन पर ये भेद था, लेकिन नए ऐद नामे की कलीसिया पर ये भेद खोल दिया गया। तौबा करो क्योंकि आसमान की बादशाही नजदीक आ गई है। बनी इसराइल में तर्ज हुकूमत की तरह का एक भेद था, खुदा की बादशाही। खुदा ने शुरू में बनी इसराइल की रहनुमाई मेरे अजीजों मूसा, सरदार काहिन, हारून के जरिए की। फिर मुल्क कनान में जैसे बनी इसराइल पहुंचती है तो यशुआ और सरदार काहिनों के जरिए की। उसके बाद खुदा ने काजियों के जरिए हुकूमत की। फिर सैमुल नबी के जमाना में बनी इसराइल ने एक बादशाह मांग लिया और खुदा नाराज हो गया। उन्होंने इसकी बजाय किसी इंसान को बादशाह मान लिया। खुदा इस वजह से नाराज हुआ कि वो एक इंसान पर भरोसा करना चाहते हैं। वो एक इंसान को अपना बादशाह, जो कि मैं हकीकी जिंदा खुदा का बादशाह हूं, मुझे कबूल नहीं बल्कि इंसान को बादशाह मानना चाहते हैं। तो खुदावंद ने सैमुल नबी से कहा जो कुछ ये लोग कहते हैं उनके लिए कर और इनकी बात मान, क्योंकि इन्होंने तेरी नहीं बल्कि मेरी हकारत की है, मेरे हुक्म की अदूली की है, मुझे नाराज किया है। सो सैमुल नबी ने खुदा के हुक्म के मुताबिक बनी इसराइल को एक बादशाह दिया। मेरे अजीजों, इसका पहला सैमुल उसकी 8 और 7 आयत में मिलता है। हालांकि खुदावंद खुदा लिखा है तुम्हारा बादशाह था, लेकिन सैमुल ने साउल बादशाह को मसा किया और वो बनी इसराइल बनी इसराइल की कौम के लिए बादशाह मुकर्रर हुआ। इसका तस्करा भी पहली सैमुल की किताब में मिलता है। उसके बाद फिर साउल के बाद खुदा दाऊद बादशाह बनी इसराइल कौम का मुकर्रर हुआ और खुदा ने दाऊद के साथ एक अबदी अहद किया कि मैं अपने बरगजीदा के साथ अहद बांधा है। खुदा ने अपने बंदा बरगजीदा चुना हुआ शख्स, खुदा जिससे पसंद करता था दाऊद नबी, उसके साथ अहद बांधा और अपने बंदा दाऊद के साथ कसम खाई कि मैं तेरी नस्ल को हमेशा के लिए कायम करूंगा और तेरे तख्त को पुश्त दर पुश्त बनाए रखूंगा। इसका तस्करा ज़बूर की किताब में मिलता है। मेरे अजीजों, बनी इसराइल की बादशाहत खत्म हो गई, लेकिन खुदा का अहद अभी पूरा होना बाकी था। इसीलिए यहूदी लगातार एक बादशाह का इंतजार करते रहे जो दाऊद के तख्त पर बैठेगा। सो मेरे अजीजों, खुदा ने उनको बादशाह दिया और अब खुदावंद यीशु मसीह जो कि हकीकी बादशाह है और जिसकी बादशाही हकीकी है, ये एक मिथ नहीं है, एक फर्जी कहानी नहीं है, बल्कि हकीकत है। और खुदावंद यीशु मसीह यहूदियों के बादशाह बनने के लिए आए तो उन्होंने क्या कर दिया? रद्द कर दिया, उसे कबूल ना किया। और यही बादशाही मेरे अजीजों 2000 साल के लिए मुंतफी हो गई। अब ये जमीनी बादशाही खुदा यीशु मसीह की दूसरी आमद पर
शुरू होगी, जिसके मैं और आप मुंतजर हैं, और जिसमें वो लोग जाएंगे जो मैंने एक लिस्ट बताई कि खुदा की बादशाही में कौन लोग नहीं जाएंगे, और आज हम देखेंगे वो कौन से लोग हैं, 6 किस तरह के लोग हैं जो खुदा की बादशाही में दाखिल होंगे। मेरे अजीजों, खुदा यीशु मसीह ने बादशाही की मुनादी की तो कहा तौबा करो क्योंकि आसमान की बादशाही नजदीक आ गई है, मत्ती 4 बाब उसकी 17 है। लेकिन मेरे अजीजों, जिस बादशाही की खुदा यीशु मसीह खबर दे रहे थे, जिसकी प्रीचिंग कर रहे थे, उसका ताल्लुक दिलों से और तौबा करने से था। खुदा यीशु मसीह चाहते थे कि लोग तौबा करें, गुनाहों से फिरें और आसमान की बादशाही के वारिस ठहरे। वो मिराज जो उनके लिए तैयार की गई थी, हमारे आका खुदा यीशु अल मसीह उनको अपने पहले वाज, जो पहली मुनादी थी, उसके जरिए खुदा यीशु मसीह लोगों को कहना शुरू करा तौबा करो क्योंकि आसमान की बादशाही नजदीक आ गई। और चुनाचा निकोदेमस के बारे में इसका तस्करा मिलता है। मेरे अजीजों, निकोदेमस जो कि शरअ का आलम था, उस्ताद था, वो शरीयत से मामूर था और वो शरीयत सिखाता था। और जब वो यीशु मसीह के पास आया तो खुदा यीशु मसीह से सवाल किया उसने, और लेकिन यीशु मसीह ने क्या कहा, जब तक कोई नए सिरे से पैदा ना हो वो खुदा की बादशाही को देख नहीं सकता। यूहन्ना 3 बाब उसकी 3 आयत। खुदा की बादशाही के लिए नए सिरे की पैदाइश की शर्त एक ऐसी चीज थी जो कभी सुनी भी नहीं गई थी। इसीलिए मेरे अजीजों, खुदा यीशु मसीह ने कहा कि जब तक कोई नए सिरे से पैदा ना हो वो आसमान की बादशाही को देख नहीं सकता। निकोदेमस शरीयत का आलम, उम्र रसीदा शख्स था, लेकिन वो नई पैदाइश को मेरे अजीजों हरगिज नहीं समझा, ना उस वक्त समझ सका। और यही खुदा की बादशाही का भेद था। खुदा की बादशाही में दाखिल होने के लिए इंसान को नई पैदाइश, पानी चाहिए और पानी पड़ेगी। जब कोई नई पैदाइश हासिल कर लेता है तो खुदा की बादशाही उस इंसान की जिंदगी में इस वक्त शुरू हो जाती है। बस खुदा की बादशाही के 2 पहलू। जब कोई भी शख्स यीशु मसीह को अपना शख्सी निजातिंदा कबूल करता है, नई पैदाइश का तजर्बा कर लेता है, तो उसके दिल के अंदर नई पैदाइश का सिलसिला शुरू हो जाता है। इंसान के दिल में खुदा की बादशाही कायम होना, ये पहला पहलू है। दूसरा पहलू, इस जमीन पर मसीह की बादशाही कायम होना। ये 2 पहलू हैं खुदा की बादशाही के बारे में। मेरे जो लोग अभी तक, जब तक आसमान की बादशाही में, जब तक दूसरे आमद सानी नहीं हो जाती, रैप्चर नहीं हो जाता, जितने लोग यीशु मसीह को कबूल करते आ रहे हैं, उनके दिलों में मसीह की बादशाही कायम होती जाती है। जो भी आज के वक्त और जब तक मसीह आ नहीं जाते, जब तक लोग यीशु मसीह को अपना शख्सी निजात दहिंदा कबूल करते हैं, तो उनके अंदर आसमान की बादशाही कायम हो जाती है। और वही लोग मसीह के साथ जब 1000 साल बादशाहत होगी उसमें हिस्सा लेंगे, वही शरीक होंगे। और कलाम के जब हम मुताला करते हैं तो हमें पता चलता है कि इस्राएल, बनी इस्राएल और कलीसिया दोनों मसीह की बादशाही में शामिल होंगे। बनी इस्राएल कौम भी और नए ऐद नामे की कलीसिया भी, लेकिन अलग अलग नोयत में, नोयत फर्क होगी। जैसे वो इस तरह कि बनी इस्राएल कौम के साथ इस जमीन पर खुदावंद इसी बदन में शरीक होंगे, जबकि कलीसिया, जलाली कलीसिया, जो कि कलीसिया इस जमाने की है, जलाली बदन में मसीह के साथ बादशाही करेगी। मेरे जिजो, ये शर्फ, जलाली कलीसिया होने का शर्फ, ये नए ऐद नामे की कलीसिया को बख्शा गया, ताकि खुदा की बादशाही में वो जब रैप्चर होगा तो हमारे बदन क्या होंगे, बदल जाएंगे, वो जलाली रूहानी बदन हो जाएंगे। क्योंकि पिछले टॉपिक में सीखा कि जिस्मानी जिस्म, इंसानी जो जिस्म रखते हैं, इंसानी जिस्म खुदा की बादशाही में दाखिल नहीं हो सकता, बल्कि रूहानी जिस्म, जलाली जिस्म। तो जब कलीसिया को खुदा ने ये भेद जब खोला, तो उस भेद का उस पर जब जाहिर किया, तो उनको सारी बातें सिखाई अपने कलाम के वसीला से, पाक रूह के वसीला से। तो कलीसिया को ये शर्फ हासिल हुआ कि वो आसमान की बादशाही में जलाली बदन के साथ शरीक होगी।
لہذا خدا کی بادشاہی میں میری جو داخل ہونے کے لیے پہلے دلوں میں خدا کی بادشاہی کو حاصل کرنا ہے، ہمارے دلوں میں آنی چاہیے۔ جب تک ہمارے دل میں خدا کی بادشاہی کا پھل پیدا نہیں ہوگا تب تک ہم وہ قائم ہی نہیں ہو سکتے۔ جب تک وہ اندر آئے گی نہیں تب تک وہ ہمارے دلوں میں قائم نہیں رہ سکتی، اور جب قائم نہیں ہوگی تو ہم داخل نہیں ہو سکیں گے۔ اسی لیے ہم سب کو نئی پیدائش کا تجربہ کرنا ضرور ہے، کیونکہ جب تک ہم نئی پیدائش کا تجربہ نہ کریں گے ہم آسمان کی بادشاہی میں داخل نہ ہو سکیں گے۔ اور اسی طرح فریسیوں نے اس سے پوچھا کہ خدا کی بادشاہی کب آئے گی؟ تو خدا یسوع مسیح نے جواب میں ان سے کہا کہ خدا کی بادشاہی ظاہری طور پر نہیں آئے گی، اور لوگ یہ نہیں کہیں گے کہ دیکھو یہ یہاں ہے یا وہاں ہے، کیونکہ دیکھو خدا کی بادشاہی تمہارے درمیان ہے۔ اور میرے عزیزو، یہ وہ بھید تھا جو کہ فقی فریسیوں کو، یہودیوں کو نہیں سمجھ آیا، جس میں نیکودیمس بھی شامل تھا، وہ بھی یہ سمجھ نہ پایا، اسی لیے اس نے خدا یسوع مسیح سے سوال پر سوال کیے، حالانکہ وہ شرع کا عالم تھا۔ کیوں کہ پرانے عہد نامے میں بھید اور خدا کی بادشاہی کے متعلق یہ ایک چھپی ہوئی بات تھی، اور خدا نے یہ بھید صرف نئی عہد نامے کی کلیسیا، جس میں میں اور آپ شامل ہیں، ان پر ظاہر کیا۔ اور جتنے یہودی یسوع مسیح کو قبول کرتے گئے، کلیسیا میں شامل ہوتے گئے، ان پر یہ سارے بھید اشکارا ہوتے گئے، اور وہ جان گئے کہ آسمان کی بادشاہی ہمارے لیے بنائی گئی ہے، یہ میراث خدا نے ہمارے لیے بنائی گئی ہے، ہماری نسلوں کے لیے، تاکہ جب وہ آئے تو ہم اس میراث کو حاصل کر سکیں۔ یہ وہ میراث ہے جو نہ ختم ہونے والی ہے نہ مٹنے والی ہے، یہ وہ میراث ہے جو دنیاوی نہیں بلکہ روحانی ہے، یہ وہ میراث ہے جو آسمان سے اتری ہے۔ تو میرے عزیزوں، میں اور آپ کتنے ہی خوش قسمت شخصیت ہیں کہ ہمارے فیملیز، ہمارے بچے جب ورشپ کرتے ہیں، خدا کا نام لیتے ہیں، تو آسمان پر لاکھوں کروڑوں فرشتے خوش ہوتے ہیں، ان کے ساتھ مل کر ورشپ کرتے ہیں۔ جب وہ کلام کو پڑھتے ہیں، سنتے ہیں، تو خدا خوش ہوتا ہے۔ آپ ایک بچے کو دیکھیں، جب وہ مسکراتا ہے، ٹھیک ہے میرے عزیزوں، جب وہ کلام پڑھتا ہوا مسکراتا ہے تو سمجھے خدا مسکراتا ہے، خدا خوش ہوتا ہے۔ تو میری اور آپ کی یہ ذمہ داری ہے کہ ہمیں خدا کی بادشاہی، آسمان کی بادشاہی کے لیے اپنے آپ کو تیار کرنا ہے۔ آئیے ہم اگلے اپنے خاص ٹاپک پر چلیں۔ یہ تھا خدا کی بادشاہی کے متعلق جو میں نے ایک تمہید باندھی کہ کیا ہے۔ اب ہم دیکھیں گے کہ کون لوگ ہیں جو خدا کی بادشاہی میں داخل نہ ہوں گے، اور وہ 6 طرح کے لوگ ہیں۔ میرے عزیزو، اگر آپ لکھنا چاہتے ہیں تو لکھ لیں، نوٹ کرنا چاہتے ہیں کر لیں۔ میں حوالے نہیں پڑھوں گا، میں ساتھ ساتھ حوالے بتا دوں گا، کیونکہ ہر کوئی اتنا ٹائم کافی لگ جائے گا تو پھر حوالے پڑھتے پڑھتے، تو میں چاہتا ہوں کہ میں آپ سے نکات جو ہیں وہ پیش کروں، ان کے حوالہ جات کو صرف ذکر کروں۔ نمبر 1، کون لوگ ہیں جو خدا کی بادشاہی میں داخل ہوں گے؟ سب سے پہلے دل کے غریب۔ میرے عزیزو، دل کے غریب خدا کی بادشاہی میں داخل ہوں گے۔ مبارک ہیں وہ جو دل کے غریب ہیں، کیونکہ آسمان کی بادشاہت ان ہی کی ہے۔ متی 5 باب اور 3 آیت میں اس کا تذکرہ ملتا ہے۔ میرے عزیزو، دل کے غریب ہونے سے مراد شکستہ دل، خالی دل، حلیم دل، رحم کرنے والا دل، اور ایسا دل جو خدا کے سامنے حلیم ہو جائے، ایسا دل جو خدا کے سامنے جھک جائے، اپنے آپ کو جھکا دے، نیچا کر دے، چھوٹا کر دے، حلیم ہو کر گناہ کا اقرار کرنے والا دل، اور توبہ کرنے والا دل، اور نئی پیدائش پانے والا دل، وہ ہے غریب کا دل۔ جو دل کے غریب ہیں، یہاں پر غریبی وہ نہیں ہے جو پیسے روپے کی بات ہو رہی ہے، یہاں پر دل کی غریبی کا روحانی طور پر جو متن ہے وہ ہے حلیم ہونا، توبہ کرنے والا دل، نئی پیدائش پانے والا دل، رحم کرنے والا دل، شکستہ دل، برداشت کرنے والا دل، دوسروں کو اپنے آپ سے بڑا سمجھنے والا دل۔ یہاں خدا دل کے غریب ہونے کی مثال دیتا ہے، اور وہ لوگ خدا کی بادشاہی میں داخل ہوں گے جو دل کے غریب ہیں۔ اور دل کے غریب کون ہے؟ حلیم، توبہ کرنے والا دل، نئی پیدائش اور جو برداشت کرنے والا دل ہے، یہ دل کے غریب ہیں۔ اور یہ لوگ، اس طرح کے لوگ آسمان کی بادشاہی میں داخل ہوں گے، اس کا تذکرہ ہمیں ملتا ہے۔
दूसरा पॉइंट, वो कौन लोग हैं जो खुदा की बादशाही में दाखिल होंगे, जिसे हमने पहले सीखा, दिल के गरीब। अब दूसरा, बच्चों की तरह या बच्चों की मानिद बनने वाले लोग, ये वो लोग हैं जो खुदा की बादशाही में दाखिल होंगे। अब बच्चों की मानिद बनने वाले लोग कौन हैं? मेरे यहाँ पर खुदा यीशु मसीह, बच्चों को मेरे पास आने दो, उनको मना ना करो, क्योंकि खुदा की बादशाहत ऐसो ही की है। मरकस की किताब उसका 10 बाब 14 में। बच्चों की तरह बनने वाले वो होते हैं मेरे जीजो जो गुनाह नहीं करते, क्योंकि बच्चा जो होता है उसे कुछ पता नहीं होता, वो हर गलत काम करता है, लेकिन माँ बाप उनको समझाते हैं, बेटा ये गलत है, ये गलत है, लेकिन उसको उस वक्त तक इस बात की समझ नहीं होती, क्योंकि वो बच्चा है। लेकिन मैं और आप बच्चे की तरह अगर उसकी मानिद बने, क्योंकि उसको इस बात का पता नहीं है गुनाह है। मेरे जीजो, हम बच्चों की मानिद बने और गुनाह न करें, बुराई की तरफ से मासूम और साफ दिल हो। जिस तरह बच्चे होते हैं वो बुराई से मासूम साफ दिल होते हैं। अक्सर औकात बच्चे सच्ची बात कह देते हैं। माँ बाप अगर कोई बात छुपाना चाहे तो बच्चे उनका राज फाश कर देते हैं, क्योंकि उनके दिल में जो है, जो उन्होंने देखा है वो वही बोलेंगे, जो उन्होंने सुना है वही बोलेंगे, जो वो सुनते हैं, जो करते देखते हैं वही करते हैं। इसलिए कहा जाता है कि बच्चों के आइडियल सबसे पहले पेरेंट्स, और रूहानी तौर पर भी और जिस्मानी तौर पर। सो मेरे जीजो, बच्चों की मानिद बनने वाले लोग आसमान की बादशाही में दाखिल होंगे। तीसरी बात, कौन लोग खुदा की बादशाही में दाखिल होंगे? पहली बात, दिल के गरीब। दूसरी, बच्चों की तरह मानिद बनने वाले लोग। और तीसरी बात जो कि बड़ी ही अहम और जरूरी है, और बाकायदा तौर पर मैंने आपको इसके बारे में कलाम पहले भी सुना दिया था, और तीसरी बात है, वो बाप जो बाप की मर्जी पूरी करें वो आसमान की बादशाही में दाखिल होंगे। आसमान की बादशाही में दाखिल होने वाले जो खुदा की मर्जी को पूरी करें। कलाम में लिखा है, जो मुझसे ए खुदावंद कहते हैं, उनमें से हर एक आसमान की बादशाही में दाखिल ना होगा, मगर वही जो मेरे आसमानी बाप की मर्जी पर चलता है। कौन? जो आसमानी बाप की मर्जी पर चलता है। चलने के मतलब ये हमने सीखा था, चलना क्या है। मुझे और आपको चलना क्या, कदमों पर या पांव के जरिए? चलना हमारा करेक्टर, हमारा लाइफस्टाइल, हमारा करेक्टर। चलने से मुराद पैरापतियो, जो कि यूनानी जुबान का लफ्ज है, चलो, उसकी मानिद चलो, मसीह की मानिद चलो। खुदा की मर्जी को पूरा करने के लिए आपको उसकी मर्जी पर चलना है। मत्ती 7 बाब उसकी 23, खुदा की मर्जी पर मेरे जो कौन चलता है, ये एक सवालिया निशान है। आज कौन है जो खुदा की मर्जी पर चलता है? वही जो खुदा की मर्जी को जान ले, जो खुदा की मर्जी को समझ ले। जो जानता है, समझता है, वही चलता है। जो जानता नहीं, जो समझता नहीं, वो खुदा की मर्जी पर नहीं चल सकता। खुदा का कलाम हमें बताता है कि खुदा की मर्जी क्या है। आज हम देखेंगे खुदा की मर्जी क्या है। नंबर 1, चुनाचे खुदा की मर्जी ये है कि तुम पाक बनो, हरामकारी से बचे रहो, तुम में हर एक चीज पाकीज़गी से और इज्जत के साथ अपने ज़रूरत को हासिल करना जाने। हर एक शख्स पाक बने, हरामकारी से बचे। पहला, खुदा की मर्जी को पूरा करना, जो पहला पौलुस रसूल ने पहला तस्सलीकियों 4 बाब उसकी 3 से 4 आयत में इसका तस्करा करता हुआ नजर आता है। वो कहता है, ए कलीसिया, ए नए ऐहदनामे की कलीसिया, तुम पाक बनो, यानी हरामकारी से बचे रहो। हराम करी एक ऐसा गुनाह है जो हमें नापाक बना देता है, और कलीसिया खुदा की कलीसिया है, क्योंकि खुदा पाक है, हमारा यीशु मसीह उसका बेटा पाक है, पाक रूह है, इसलिए कलीसिया भी पाक होना जरूरी है। और ये कंडीशन है, खुदा यीशु मसीह ने अपने मुबारक लफ्ज़ से कंडीशन, ये कंडीशन मतलब कि अगर ये तू करेगा तो ये होगा, और खुदा की मोहब्बत अनकंडीशनल थी। यहाँ पर पौलुस रसूल फरमाता है कि कलीसिया तुम पाक बनो, यानी हरामकारी से बचे रहो। फिर दूसरे हिस्से में कहता है, हर एक बात में शुक्रगुजारी करो, क्योंकि मसीह यीशु में तुम्हारी बाबत खुदा की यही मर्जी है। पहले तस्सलीकियों 5 बाब उसकी 18 आयत।
پہلے کہتا ہے پاک بنو، حرام کاری سے بچے رہو، پھر کہتا ہے کہ شکر گزاری کرو. یہ خدا کی مرضی کو پورا کرنا ہے. لیکن خدا کی مرضی پر کون چلتا ہے؟ جو خدا کی مرضی کو سمجھے، جانے. میں اور آپ اگر خدا کی مرضی کو سمجھ چکے ہیں، جان چکے ہیں، یا ابھی وہ لوگ جو ابھی نہیں جان چکے ہیں، تو میرے عزیزو ان کو یہ بتانے کی ضرورت ہے، کہ ان کو یہ لسٹ بتانے کی ضرورت ہے کہ دیکھو یہ لوگ خدا کی بادشاہی میں داخل ہوں گے، ایسے بننے کی ضرورت ہے، اس طرح کا کردار نبھاؤ تاکہ کلیسیا میں شامل ہو سکو. سو میرے عزیزو خدا کی شکر گزاری کے متعلق بھی ہم نے سیکھا تھا. شکر گزاری ہمیں پرستار بن کر کرنی ہے، ہمیں سمجھدار بن کر کرنی ہے، اور ہمیں قرضدار بن کر کرنی ہے. جب تک آپ پرستار نہیں بنیں گے آپ کی شکر گزاری قبول نہیں ہو سکتی. شکر گزاری اسی کی قبول ہوتی ہے جو سچائی سے پرستش کرتا ہے. پرستش کے لیے جو لفظ یونانی زبان کا ہے وہ ہے سجدہ کرنا، ورشپ، جھک جانا، خدا کی حضوری میں آنا، عبادت کرنا. تو پہلے مجھے اور آپ سچے پرستار بننے کی ضرورت ہے، تو پھر جا کر میری اور آپ کی، کیونکہ خدا کو سچے پرستار چاہیے. شکر گزاری کے لیے خدا سچے حقیقی پرستار مانگتا ہے، چاہے وہ عورت ہو، مرد ہو، بچے ہو. آئیے مجھے اور آپ کو سچے پرستار بننے کی ضرورت ہے، کیونکہ خدا کی شکر گزاری میں اور آپ اگر چاہتے ہیں کہ وہ پوری ہو. میرے عزیزو داؤد نبی نے کوئی ہدیہ نذرانہ دے کر شکر گزاری نہیں کی، بلکہ اس نے زبوروں کو لکھ کر شکر گزاری کی. میں اور آپ بھی اسی طرح پرستار بن کر سچائی سے، چاہے کسی اینگل سے بھی ہو، ہم چاہے دکھ میں ہو، سکھ میں ہو، جس طرح بھی ہو، ہم پرستار بن کر اس کی شکر گزاری کریں. سمجھدار بن کر کہتا ہے پہلے اس کی بادشاہی کو، اس کی مرضی کو سمجھو. تو جب ہم سمجھ لیں گے، جان لیں گے، تو ہم سچے پرستار بن کر سمجھداری کے ساتھ اس کی شکر گزاری کریں گے، جو اس کی مرضی کے مطابق. قرضدار بن کر پالوس کہتا ہے یہ میرے کاندھوں پر قرض ہے کہ مجھے نجات کا پیغام لوگوں تک پہنچانا ہے، کیونکہ یہ میری ذمہ داری ہے اور خدا کی مرضی ہے، اور اس کو پورا کرتا ہوا نظر آتا ہے. پھر اس کا تیسرا حصہ، خدا کی مرضی کیا ہے. اس نے اپنی مرضی کے نیک ارادہ کے موافق ہمیں اپنے لیے پیشتر سے مقرر کیا کہ یسوع مسیح کے وسیلہ سے اس کے لیے پاک بیٹے ہوں. افسس کی کلیسیا کو یہ تحریر کرتا ہوا پالوس سے نظر آتا ہے. اس کی مرضی کے نیک ارادہ، خدا یسوع مسیح کا ارادہ نیک میرے اور آپ کے لیے کہ ہم اس کے بیٹے بنے، اس کے پاک بیٹے. یسوع مسیح کی وجہ سے اس کے لیے پاک بیٹے ہوں. اور خدا کلیسیا کو پاک دیکھنا چاہتا ہے. وہ آسمان پر جو کلیسیا جائے گی میرے عزیزو، میری اور آپ کی راستہ بازی ہمیں نہیں بچا سکتی. اس لیے خدا نے اپنے بیٹے یسوع مسیح کا لہو کلوری پر بہایا، اور اس لہو کے وسیلہ سے وہ لہو کی چادر جو میں اور آپ اوڑھے ہوئے ہیں، جب اسے قبول کرتے ہیں، یہ لہو کی چادر ہی ہمیں آسمان کی بادشاہی میں لے کے جا سکتی تھی. اور اس کو خدا نے اپنا وعدہ پورا کیا. میرے عزیزو خدا نے انسان پر اپنے بیٹے کو، یعنی بیٹے میں اپنے آپ کو 4000 سال کے بعد ظاہر کیا. 4000 سال انسان کو انتظار کرایا، اور جب وہ ظاہر ہوا تو اس نے وہ محبت دکھائی جو خدا نے پہلے پیشتر سے جس کا ذکر کیا تھا. اور میرے عزیزو مجھے اور آپ کو یہی خدا کی مرضی پوری کرنی ہے، کیونکہ خدا کی مرضی یہ ہے کہ تم نیکی کر کے نادان آدمیوں کی جہالت کی باتوں کو بند کرو. ہمیں نادان آدمیوں کی طرح نہیں چلنا، ہمیں بلکہ دنا بننا ہے. ہمیں ان کی طرح کی حرکتیں نہیں کرنی جو کہ آج بھی ایمانداروں میں پائی جاتی، آج بھی راست بازوں میں پائی جاتی. تو خداوند جو ہے مجھے اور آپ کو چاہتا ہے کہ ہم خدا کی بادشاہی میں داخل ہوں، کیونکہ ابھی وقت ہے. آئیے ہم خدا کی بادشاہی کے لیے تیار ہوں. چوتھی بات، وہ کون ہے جو خدا کی بادشاہی میں داخل ہوں گے؟ جس طرح ہم نے پہلی 3 باتیں سیکھی، دل کے قریب، بچوں کی مانند بننے والے، اور جو باپ کی مرضی کو پورا کریں. اب چوتھی بات ہے کہ وہ کون ہے جو خدا کی بادشاہی میں داخل ہوں گے. وہ ہے جو راست بازی کے سبب سے ستائے گئے، جن لوگوں پر ظلم تشدد ہوگا، جو خدا کی خدمت کرتے ہیں. آج بھی بہت سارے لوگ اسیسینیٹ ہوتے ہیں، وہ آسمان کی بادشاہی میں داخل ہوں گے. لیکن مبارک ہیں وہ جو راست بازی کے سبب سے ستائے گئے، کیونکہ آسمان کی بادشاہی انہی کی ہے. تو جب میرے لوگ تم کو لان تان میرے سبب سے کریں گے، تو ستائیں گے، تو طرح طرح کی، ہر طرح کی بری بات میرے حق میں کہیں گے، تو میرے عزیزو
लिखा है तुम मुबारक होगे, लिखा है खुशी करना, निहायत शादमान होना, क्योंकि आसमान की बादशाही जो है वो ऐसों ही की है। और पांचवी बात, मेरे अजीजों, मुसीबत सहने वाले लोग, मुसीबत सहने वाले वो कौन लोग हैं जो आसमान की बादशाही में दाखिल होंगे? शागिर्दों के दिलों को मजबूत करते, ये नसीहत देते थे कि ईमान पर कायम रहो, और कहते थे जरूर है कि हम बहुत मुसीबतें सह कर खुदा की बादशाही में दाखिल हो। अमाल 14 बाब उसकी 22 आए। मुसीबत सहने के लिए मेरे अजीजों हमें खुदा की मर्जी को पूरा करना, खुदा के हुक्म को मानना है, और ये जरूरी है। जितने लोग भी आज इस दुनिया में खिदमत कर रहे हैं उनको इन मुसीबतों से गुजरना पड़ता है, और खुदा का पाक रूह जो हमारे अंदर है हमारे साथ हमें मजबूत करता है। पांचवी और छठी और आखिरी बात, कौन लोग हैं जो खुदा की बादशाही में दाखिल होंगे? वो जो फल लाएं। खुदा ने मुझे और आपको ये हुक्म दिया है, हमें जिम्मेदारी दी है। खुदा ने लिखा है, इसलिए मैं तुमसे कहता हूं कि खुदा की बादशाही तुमसे ले ली जाएगी, और उस कौम को जो उसके फल लाएंगे उनको दे दी जाएगी। खुदा के लिए हमें फल पैदा करना है ताकि ये आसमान की बादशाही हमारे हाथ से छीनी ना जाए। ये यहूदियों को लिखता हुआ नजर आता है, मत्ती की इंजील में इसका तस्करा मिलता है, और यहूदियों को कहता है कि बादशाही में उन लोगों को, यानी वो कौन लोग थे जिनको ये बादशाही का भेद मिलने वाला था, वो कलीसिया थी, जो कि नए अहद की कलीसिया, जिनमें गैर कौमें भी शामिल थी, यहूदी भी शामिल थे, जो कलीसिया में शामिल हुए, उन पर खुदा ने कहा मैं उनको दे दूंगा, तुमसे ले ली जाएगी और उनको दे दी जाएगी। उस कौम को फल लाने के लिए मेरे अजीजों मुझे और आपको कलाम सुनाने की जरूरत है। आइए मिलकर आसमान की बादशाही के लिए रूहें जीतें, फल लाएं, मुसीबतें सहने वाले बने, रास्तबाजी के सबब से सताए जाएं, खुदा की मर्जी को पूरा करें, बच्चों की मानित बने और दिल के गरीब बने। मेरा ईमान है कि आज हमने बहुत कुछ सीखा, मैंने बरकत पाई है, और इस कलाम के वसीला से वो लोग जिन्होंने आज सुना है, और मैं उनसे रिक्वेस्ट करूंगा कि आइए हम अपने बहन भाइयों में तलाश करें कि कौन है जो अभी तक तैयार नहीं, अपने दोस्तों में तलाश करें कौन है जो भी तैयार नहीं, और उनको आसमान की बादशाही के लिए तैयार करें, क्योंकि हम ले जा नहीं सकते, हम उनको तैयार कर सकते हैं। और तैयारी और जिंदगी बदलने वाला पाक रूह है। मेरा और आपका काम कलाम सुनाना और उनको इनकरेज करना है। खुदा आप सबको इस कलाम के वसीला से बड़ी बरकत दे। आमीन।